आज गजा मुआहदे को हतमी शक्ल दी जाएगी। मिस्र और अमेरिका इजलास की मेज़बानी कर रहेंगे और ईरान और इसराइल का शिरकत से इनकार। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ शर्म उल शेख भी पहुँच गए हैं, जिसके बराह रास्त मनाज़र आप हमारी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। इस इजलास के हवाले से आपको बताते चलें कि इस इजलास के अंदर 30 ममालिक शरीक हैं और गजा की अमन मनसूबे पर दस्तखत तकरीब में दुनिया के तकरीबन 30 ममालिक इसमें शरीक हैं। गजा अमन मनसूबे से आज़ादी फ़लस्तीन रियासत के क़याम की राह हमवार होगी। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि मिस्र शर्म उल शेख के अंदर ये इजलास होगा, गजा अम सरबराह इजलास, जिस पे दस्तखत होंगे और इस इजलास के अंदर तकरीबन 30 ममालिक जो हैं वो शरीक हैं। आज गजा अम मुआहदे को हतमी शक्ल दी जाएगी। मिस्र और अमेरिका इजलास की मेज़बानी कर रहे हैं। ईरान और इसराइल का शिरकत से इनकार, जबकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ शर्म उल शेख पहुँच चुके हैं और बराह रास्त मनाज़िर भी आप हमारी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। गजा अम मनसूबे से आज़ादी फ़लस्तीन रियासत का जो अमन है वो उभर के सामने आएगा। इस इजलास में 30 ममालिक शरीक हैं। बराह रास्त मनाज़िर आप हमारी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। पाकिस्तान ने गजा में अमन के लिए हमेशा आवाज़ उठाई है और पाकिस्तान की क़यादत ने गजा में अमन के लिए भरपूर कोशिशें की हैं। पाकिस्तान ने गजा अमन मनसूबे की मुकम्मल हिमायत की है और गजा अमन मनसूबे पर दस्तखत की तकरीब में तकरीबन दुनिया के 30 ममालिक शरीक हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं इस अहम खबर से कि इस इजलास के अंदर कम से कम 30 ममालिक से जो हैं वो शरीक हैं और इस आज गजा अम मुआहदे को हतमी शक्ल दी जाएगी। मिस्र और अमेरिका इजलास की मेज़बानी कर रही हैं, जबकि ईरान और इसराइल का शिरकत से इनकार, जबकि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ शर्म उल शेख जो हैं वो पहुँच चुके हैं, जिसके मनाज़िर भी आप हमारी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मिस्र के शहर शर्म उल शेख में अम सरबराह इजलास गजा जंग के खात्मे के मुआहदे को हतमी शक्ल दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इजलास में शिरकत के लिए वफ़द के हमरा मिस्र पहुँच चुके हैं। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन भी इजलास में शिरकत के लिए शर्म उल शेख पहुँचे हैं, जबकि बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म केयर स्टारमर गुज़िश्ता रात से ही मिस्र में मौजूद हैं और मुख्तलिफ ममालिक से 20 से ज़ायद आलमी रहनुमा इजलास का हिस्सा बनेंगे। इस वक्त शौकत पराचा ने हमें ज्वाइन किया है। नुमाइंदा ख़ुसूसी शौकत पराचा, एक अहम इजलास अब होने जा रहा है, मज़ीद क्या तफसील है बताइएगा। देखिए, आज शर्म उल शेख में यकीनी तौर पर यह बहुत बड़ा इजलास है, जिसकी सदारत मुश्तरका तौर पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और मिस्र के सदर अब्दुल फतेह अल सीसी करेंगे और इसमें आलमी रहनुमा वहाँ पर पहुँच रहे हैं, जिसमें ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर हैं, इटली प्राइम मिनिस्टर हैं, उसके अलावा स्पेन के प्राइम मिनिस्टर हैं, साथ साथ फ्रांस के सदर हैं, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और उनके साथ वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी मौजूद हैं। तो ये शाम में इजलास होना है, जिसमें दो चीज़ें अहम हैं। एक तो पीस प्लान जो है उस पर डेलिब्रेशन होंगी और एग्रीमेंट पे साइनिंग भी होनी है बाकायदा। इसमें चांस ये है कि सदर ट्रंप के साथ या दीगर लोगों के साथ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात भी हो जाए। तो 3 एस्पेक्ट थे जब न्यूयॉर्क और वाशिंगटन में मुलाकातें हुई 8 मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं की सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ। उसमें एक तो ये था कि फौरी जंग बंदी हो जाए और आज आपने देख लिया कि जंग बंदी उस प्लान के नतीजे में कुछ यरगमाली जो इसराइली हैं वो हवाले किए गए 7 के करीब और 13 जो हैं वो आज शाम तक या कल सुबह तक, आज रात किसी वक्त हो जाएंगे इसराइल के हवाले। और इसी तरह से कोई 1900 कुछ फलस्तीनी कैदी जो हैं वो भी रिहा कर दिए जाएंगे। तो इस सिलसिले में ये स्टेप हो गया। दूसरा, जंगबंदी रुक गई। जिस तरह से वो एक रुथलेस तरीके से बुचरी हो रही थी, नेतन्याहू एक बुचर के तौर पर फलस्तीनियों की नस्ल कुशी में मसरूफ था। और तीसरा भी इसका अहम पहलू है जो शायद कुछ लोग उसको इतनी अहमियत नहीं देते, लेकिन मेरे नज़दीक वो बड़ी अहम चीज़ है और वो है जो इंसानी इमदाद की फरहमी की इजाज़त मिली है। यानी एक तो बमों से मार रहे थे, टैंकों से वो मार रहे थे, दूसरा भूख से मार रहे थे और उसका ज़्यादातर शिकार मासूम बच्चे और ख़वातीन थी। तो ये आज शाम इस सारे प्रोसेस को ऑब्वियसली रिव्यू भी किया जाएगा, मुआहदे पर भी दस्तखत होंगे और वो 8 ममालिक के मुस्लिम ममालिक के रहनुमा जो उधर न्यूयॉर्क में वाशिंगटन में मिलते रहे वो सारे ही उधर हैं, प्लस यूरोप की बड़ी ताकतें, उनके सरबराहान भी मौजूद हैं।
تو امن کے لیے یہ ایک گیدرنگ ہو رہی ہے، امن کے لیے یقیناً نیک شگون ہے۔ بالکل ایک اچھا جو ہے یہ اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ اس کے اندر کل اگر شوکت پراچا بات کی جائے تو کتنے ممالک ہیں جو کہ شریک ہیں؟ دیکھیے جو انویٹیشن دیا گیا ہے وہ 20 سے زیادہ ممالک کو دیا گیا ہے، اور وہ 20 سے زیادہ ممالک وہ جو اس سچویشن میں میٹر کرتے ہیں، مینز کے جو اس خطے کے اراؤنڈ رہتے ہیں، یعنی جس میں عرب اسٹیٹس ہیں، مڈل ایسٹ آپ کہہ رہے ہیں، گلف جو ممالک ہیں، یعنی اردن کے بادشاہ، قطر کے بھی وزیر اعظم ہو سکتے ہیں اس میں، سعودی وزیر خارجہ ہز ہائنس پرنس فیصل بن فرحان وہاں ہو سکتے ہیں، یو اے کی قیادت ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سے ایران کو بھی دعوت دی گئی ہے۔ اب ایران کی طرف سے کون جاتا ہے اس کا ابھی آئیڈیا نہیں ہے۔ انڈیا کو بھی دعوت دی گئی ہے، اور انڈیا کے وزیر مملکت برائے امور خارجہ وہ اس اجلاس میں شرکت کریں گے، لیکن پاکستان کی طرف سے چیف ایگزیکٹو آف پاکستان یعنی پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف اس اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ چکے ہیں۔ تو 20 سے زیادہ ممالک کے جو رہنما ہیں، لیکن شوکت پراچا قطع کلامی کے لیے معذرت، لیکن ایران کا اجلاس میں شرکت نہ کرنے کا اعلان بھی سامنے آیا ہے سر۔ نہیں، میں تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کو دعوت دی گئی ہے، اب وہ جائیں نہ جائیں ہر ملک کا اپنا ساورن ڈیسیژن ہوتا ہے۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل بھی پھر نہیں آ رہا ہے اس اجلاس میں، حالانکہ پرنسپل پارٹی وہ یا غزہ حماس ہے یا اسرائیل ہے، لیکن چونکہ یہ میڈیشن ہو رہی ہے اور یہ میڈیٹر کے طور پر یہ سارے ممالک اکٹھے ہو رہے ہیں، میرا تو اتنا پرسپیکٹو ہے کہ مصر نے کم از کم ایران کو بھی اس خطے کا اہم ملک سمجھتے ہوئے ایران کو دعوت دی کہ آپ بھی آئیں۔ اسی طرح سے خطے سے بیان جو لوگ ہیں جیسے انڈیا ہے یا یورپین کنٹریز ہیں ان کو بھی دعوت دی گئی، اور مقصد یہی ہے کہ ایک ایسا کمپریہنسو پیس پلان سامنے لایا جائے جو کہ جیسے صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ 3000 سالہ جو دشمنی ہے وہ ختم کی جا سکے۔ بالکل، لیکن وزیر خارجہ عباس عراقچی کی جانب سے بیان بھی اگر آپ نے سنا ہو کہ انہوں نے کہا کہ ایران کو اب بھی جو ہے وہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں، تاہم ایران پر حملہ کرنے والوں سے ہم ملاقات نہیں کر سکتے ہیں۔ شوکت پراچا، میں نے پہلے بھی بتایا کہ ساورن ڈیسیژن ہوتا ہے ہر ملک کا، وہ جیسا چاہیں وہ کر لیں، لیکن کہیں نہ کہیں یہ لوگ ملتے تو ہیں آپس میں۔ مثلا جو پرنسپل پارٹیز اگین کہوں گا حماس اور اسرائیل ہے، انہوں نے مصر میں مذاکرات کیے، انڈائریکٹ کیے، ثالثی تھی مصر کی یا وہ قطر کی ثالثی تھی۔ قطر کے اوپر اسرائیل نے حملہ کیا تو وائٹ ہاؤس میں بیٹھ کے صدر ٹرمپ نے باقاعدہ نتن یاہو کو مجبور کیا کہ وہ قطر کی قیادت سے وزیر اعظم سے معافی، انہوں نے اپالوجائز کیا، معافی مانگی۔ تو وہ ملک جب ایک دشمنی کی جس کو ہاسٹیلٹی کہتے ہیں، ہاسٹیلٹی کے لیول سے آگے بڑھتے ہیں تو پھر کہیں نہ کہیں وہ بیٹھنا پڑتا ہے۔ ایران کا معاملہ اور ہے کہ ایران کے اندر اسرائیل نے بڑی زیادتی کی، پہلے اسماعیل ہنیہ کو شہید کیا، یعنی وہ چاہے حماس کے لیڈر تھے لیکن ایران کی جو سوورنٹی ہے اس کی وائلیشن کی گئی، خود مختاری کی دھجیاں اڑائی گئیں۔ اس کے بعد پھر ایران پہ فزیکل حملہ کر دیا اسرائیل نے، لیکن ایران نے اس کا بھرپور جواب دیا۔ پہلی بار شاید ہم نے دیکھا تل ابیب ہو یا دیگر شہروں وہاں پر جو ان کے پلادے تھے بالکل اسی طرح ربلز بنے ہوئے تھے جیسے غزہ میں اسرائیل نے کیا، اور پھر بالآخر اسرائیل کو بھی سیز فائر کرنا پڑا، جیسے بھارت کو پاکستان کے خلاف جارحیت کے بعد سیز فائر کرنا پڑا۔ تو لیکن ایران نے چونکہ بائیکاٹ کیا ہے تو ان کا ساورن ڈیسیژن ہے۔ بالکل، شوکت پراچا ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنے ناظرین کو اپڈیٹ کرے ہیں کہ مصر کے شہر شرم الشیخ میں سربراہ اجلاس غزہ جنگ کے خاتمے کے معاہدے کو حتمی شکل دی جائے گی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اجلاس میں شرکت کے لیے وفد کے ہمراہ مصر پہنچ گئے، جبکہ فرانسیسی صدر میکرون بھی اجلاس میں شرکت کے لیے شرم الشیخ پہنچے ہیں، جبکہ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر گزشتہ رات سے ہی مصر میں موجود ہیں، جبکہ مختلف ممالک سے 20 سے زائد عالمی رہنما اجلاس کا حصہ بنیں گے۔